सर्दियों की एक लंबी कांपती हुई रात थी। बर्फानी हवा ऐसे चल रही थी जैसे किसी के दिल में दबी हुई चीखें फिजा में बिखर रही हों। आसमान पर बादल इतने गहरे थे कि चांद भी शर्माकर छुप गया था। एक छोटे से घोंसले के दरवाजे पर मानो चिड़िया कांपते हाथों से खड़ी थी। उसके पर लर्ज रहे थे, आंखों में खौफ था और दिल में एक अजीब सा दर्द। वो माँ बनने वाली थी, उसके अंदर एक नन्ही सी जान पल रही थी। अचानक अंदर से सख्त आवाज आई, बस अब यहाँ खड़े रहने की जरूरत नहीं। मेरे बेटे के मरने के बाद तेरा इस घर में क्या काम। मानो चिड़िया रोने लग जाती है और कहती है, माँ जी, अल्लाह का वास्ता है, बाहर बहुत सर्दी है, मैं माँ बनने वाली हूँ। मेरा बेटा मर गया है, सब कुछ खत्म हो गया है, ना बेटा रहा ना बहू, निकल जा यहाँ से। सास ने अपने परों से दरवाजा जोर से बंद कर दिया। ठंडी लकड़ी की आवाज मानो के दिल पर लगी। या अल्लाह, ये भी मेरा घर था। वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटी, उसके कदम लड़खड़ा रहे थे। बर्फ उसके नाजुक पंजों में चुभ रही थी, हर कदम के साथ दर्द बढ़ रहा था। मैं कहाँ जाऊँ? मैं इस हाल में कौन सा दरवाजा खटखटाऊं? वो उड़ती रही, आखिरकार एक बड़े दरख्त के नीचे आकर बैठ गई। दरख्त के पत्ते बर्फ से लदे हुए थे और हवा सीटी बजा रही थी। मानो ने अपने पर समेटे पेट को सहारा दिया और गहरी सांस ली। मेरे बच्चे, देखो तुम्हारी माँ कितनी कमजोर हो गई है, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगी। तुम्हें दुनिया में लाऊंगी, चाहे इस दरख्त के नीचे ही क्यों ना हो। वो कभी आसमान की तरफ देखती, कभी जमीन की तरफ। आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर होंठ खामोश थे। तुम्हारे पापा अगर जिंदा होते तो मुझे कभी यूं ना छोड़ते। वो कहते थे, मानो जब हमारा बच्चा आएगा तो ये घोंसला खुशियों से भर जाएगा। हवा और तेज हो गई, मानो का जिस्म कपकपाने लगा। या अल्लाह, मुझे बस इतनी ताकत दे देना कि मैं इस अमानत को दुनिया में ला सकूं। काफी देर यूं ही गुजर गई। अचानक दरख्त की शाख से किसी के परों की सरसराहट सुनाई दी। एक स्याह पर वाली काली कवि नीचे उतरी, उसकी आंखों में हैरत थी। अरे, इस सर्दी में तुम यहाँ अकेली क्यों बैठी हो बहन? मानो चिड़िया ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। मैं बस थोड़ी देर आराम कर रही हूँ। आराम? तुम तो बुरी तरह कांप रही हो और तुम्हारी आंखें बहुत कुछ कह रही हैं। कुछ सवाल ऐसे होते हैं बहन, जिनके जवाब देने की हिम्मत नहीं होती। कवि खामोशी से उसके पास बैठ गई। मेरा नाम रूबी कवि है और मैं किसी को यूं टूटा हुआ देखूं तो खामोश नहीं रह सकती। मानो के आंसू फिर से बहने लगे। मेरा शोहर मर गया है और आज इसकी माँ ने मुझे घर से निकाल दिया। मैं माँ बनने वाली हूँ, मगर मेरे पास कोई छत नहीं है। रूबी कवि की आंखें नम हो गईं। इंसान हो या परिंदे, दिल की शक्ति सब में एक जैसी ही होती है, लेकिन फिक्र न करो, तुम अब अकेली नहीं हो। मानो ने हैरत से देखा। सच? क्या वाकई? रूबी कवि ने मजबूत आवाज में कहा, जब तक तुम सांस ले रही हो मैं तुम्हारा साथ नहीं छोड़ूंगी। हवा अभी भी सर्द थी, लेकिन उस एक जुमले ने मानो के दिल को जरा सा गर्म कर दिया था। बर्फ अब और तेज गिरने लगी थी। हवा की सीटी पहले से ज्यादा दिल को चीरने वाली हो गई थी। दरख्त के नीचे मानो चिड़िया अपने परों में सिमटी बैठी थी और उसके सामने रूबी कवि खामोश खड़ी आसमान को देख रही थी। ये जगह तुम्हारे लिए महफूज नहीं है मानो। ये सर्दी तुम्हें और तुम्हारे बच्चे दोनों को नुकसान पहुंचा सकती है। मुझे मालूम है रूबी बहन, लेकिन मेरे पास और कोई जगह नहीं है। आज अगर आप न आती तो शायद मैं सुबह न देख पाती। रूबी ने मानो की तरफ देखा। उसकी आंखों में नमी थी, मगर लहजे में मजबूती। जब दुनिया दरवाजे बंद कर देना तो अल्लाह किसी अजनबी के दिल में रहम डाल देता है, और आज वो रहम मुझे तुम्हारे पास ले आया है। आपको नहीं मालूम रूबी बहन, ये जुमला मेरे लिए कितनी बड़ी पनाह बन गया है। रूबी कवि ने इधर उधर नजर दोहराई। बर्फ के बड़े बड़े ढेर जमे हुए थे।
اگر ہم یہاں ہی ایک چھوٹا سا برف کا گھر بنا لیں، ہوا اندر نہیں آئے گی اور تم کچھ محفوظ رہو گی۔ برف کا گھر اس سردی میں؟ آپ اتنی محنت کیوں کریں گی میرے لیے؟ کیونکہ آج تم مانو نہیں، آج تم ایک ماں ہو اور ماں کو بچانا فرض ہوتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے روبی نے اپنی چونچ سے برف ہٹانا شروع کر دی۔ وہ ایک ایک برف کا ٹکڑا جمع کرتی رہی۔ اس کے پروں پر برف جمتی جا رہی تھی، مگر وہ رکی نہیں، مانو خاموشی سے سب دیکھ رہی تھی۔ کیا واقعی دنیا میں ابھی بھی ایسے دل باقی ہیں؟ کافی دیر بعد برف سے ایک چھوٹا سا اگلو بن چکا تھا، باہر سے سادہ مگر اندر ہوا سے محفوظ۔ چلو مانو بہن، اندر آ جاؤ۔ مانو آہستہ آہستہ اڑتی ہوئی اندر گئی۔ اندر کا ماحول نسبتاً گرم تھا۔ یہ تو کسی جنت سے کم نہیں لگ رہا۔ روبی بہن، میں آپ کا احسان کیسے اتاروں؟ میرے پاس دعا کے سوا کچھ نہیں ہے۔ احسان نہیں مانو، یہ تو بس دو دلوں کی دوستی ہے۔ آج میں نے تمہاری مدد کی ہے، کل شاید مجھے تمہاری ضرورت پڑ جائے۔ مانو چڑیا نے سر جھکا لیا۔ میں نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ میری سب سے بڑی سہارا ایک کوی بنے گی۔ دکھ رنگ نہیں دیکھتا بہن، دکھ بس دل تلاش کرتا ہے۔ وقت گزرتا رہا، باہر برف گرتی رہی اور اندر باتیں ہوتی رہیں۔ میرا خواب تھا کہ میرا بچہ ایک خوشحال گھونسلے میں آنکھ کھولے، لیکن شاید قسمت نے کچھ اور لکھ رکھا تھا۔ گھونسلہ لکڑی سے نہیں بنتا مانو، محبت سے بنتا ہے۔ مانو کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ اگر میرا بچہ زندہ رہا تو میں اسے ضرور بتاؤں گی کہ ایک دن ایک کوی نے اس کی جان بچائی تھی۔ وہ مجھے خالہ کہے گا اور میں اسے اپنی جان سے بھی زیادہ چاہوں گی۔ رات گہری ہوتی گئی، مانو کی تکلیف بڑھنے لگی۔ روبی بہن، لگتا ہے وقت قریب آ رہا ہے۔ روبی فوراً اس کے پاس آ گئی۔ ڈرو نہیں، میں یہی ہوں، سانس آہستہ آہستہ لو۔ مانو نے آنکھیں بند کر لیں۔ باہر سردی تھی، مگر اگلو کے اندر دو دل ایک دوسرے کو گرم رکھے ہوئے تھے۔ صبح ہو جاتی ہے، صبح کی ہلکی سی روشنی اگلو کے اوپر پڑتی ہے۔ روبی کبھی آہستہ آہستہ باہر سے اندر آئی۔ مانو صبح ہو گئی ہے، کیسی طبیعت ہے اب تمہاری؟ مانو نے کمزور سی مسکراہٹ کے ساتھ آنکھیں کھولیں۔ روبی بہن، اللہ نے مجھے ایک نعمت دے دی ہے۔ روبی کبھی نے چونک کر دیکھا۔ مانو کے سامنے ایک ننھا سا انڈا تھا، برف کی سفیدی میں چمکتا ہوا۔ یا اللہ، یہ تو کمال ہے، مانو تم ماں بن گئی ہو۔ مانو کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ہاں، مگر عجیب سی کمزوری ہے، میرا جسم جیسے میرا ساتھ چھوڑ رہا ہے۔ روبی فوراً اس کے قریب آئی۔ تمہارا جسم جل رہا ہے مانو، یہ بخار خطرناک ہے۔ مانو چڑیا نے گہری سانس لیتے ہوئے کہا۔ اگر مجھے کچھ ہو جائے روبی بہن، تو میرے بچے کا خیال رکھنا۔ ایسا مت کہو مانو، میں دوا لینے جاتی ہوں، تم بس ہمت رکھو۔ روبی، اگر میں نہ رہوں تو اس بچے کو بتانا کہ اس کی ماں نے آخری سانس تک اسے چاہا تھا۔ روبی کبھی کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ تم خود اسے بتاؤ گی، میں ابھی آئی۔ روبی تیزی سے اڑ گئی۔ وقت گزرتا رہا، برف خاموشی سے گرتی رہی۔ مانو انڈے کو اپنے پروں میں لیے خود سے باتیں کرتی رہی۔ میرے بچے، اگر میں تمہارے ساتھ نہ بھی رہی تو یاد رکھنا، دنیا میں ایک روبی کوی ہے جو تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ اس کی آواز آہستہ آہستہ مدھم ہوتی گئی، آنکھیں بند ہو گئیں، سانس تھم گئی۔ جب روبی کوی واپس آئی، اس کے پروں میں دعا تھی، مگر سامنے خاموش مانو تھی۔ مانو، آنکھیں کھولو، میں آ گئی ہوں۔ لیکن صرف خاموشی، صرف برف کی آواز۔ روبی نے انڈے کو دیکھا، پھر مانو کو۔ مانو، تم چلی گئی اور یہ امانت میرے حوالے کر گئی۔ اس نے انڈے کو آہستہ سے اٹھایا۔ اب یہ بچہ میرا ہے، میری جان، میں ہی اس کی ماں ہوں۔ کچھ دن گزر گئے۔ روبی اپنے گرم گھونسلے میں انڈے کو سنبھالتی رہی، اس سے باتیں کرتی رہی۔ میرے بچے، تمہاری ماں بہت بہادر تھی، تم بھی ویسے ہی بننا۔ ایک دن انڈے میں ہلچل ہوئی، ننھا سا بچہ باہر آیا۔
मामा मामा। रूबी रो पड़ी। मेरा लड्डू। हाँ, तुम्हारा नाम लड्डू होगा। मामा, भूख भूख लगी है। रूबी उसे दाना खिलाने लगी। कभी नदी पर पानी ले जाती, कभी प्यार से समझाती। एक दिन सुल्ताना चील ने लड्डू को अकेला देखा। अरे वाह, ये छोटा बच्चा तो मेरे पेट में जाएगा। इसे अपने साथ अपने घोंसले में लेके जाऊंगी। अरे प्यारे बच्चे, क्या तुम जानते हो ये कभी तुम्हारी असल माँ नहीं है। मेरी माँ रूबी मामा है। तो फिर उससे पूछना तुम्हारा रंग काला क्यों है। ये कहकर वो चली गई। लड्डू सवाल लेकर घर जाता है। मामा, मैं आप जैसा क्यों नहीं लगता। रूबी कभी खामोश हो गई। बेटा, ये तुम क्या कह रहे हो। मामा, मुझे पता है कि आप मेरी माँ नहीं हो। फिर रूबी कवि ने सब सच बता दिया। क्योंकि तुम मेरी कोख से नहीं, मेरे दिल से पैदा हुए हो। लड्डू रो पड़ा और गुस्से में घर छोड़कर चला गया। चील ने उसे बातों में लगाकर अपने साथ उड़ते हुए ले जाने लगी। उसी वक्त रूबी पहुंच गई। मेरे बच्चे को छोड़ दो सुल्ताना चील। उसने एक जोरदार डंडा मारा। चील गिरी। रूबी ने एक और डंडा चील के सर पे मारा। वो वहीं मर गई। माँ के बच्चे को कोई नहीं छीन सकता। लड्डू बेटा, ये चील तुम्हें मारकर खाने वाली थी। फिर लड्डू को सारी बात समझ आ जाती है। लड्डू कांपते हुए बोला, मामा, मुझे माफ कर दो। चील ने ही मुझे भड़काया था। रूबी ने लड्डू को गले से लगा लिया। बेटा, माँ कभी नाराज नहीं होती। फिर वो दोनों घर लौट आए, एक नई जिंदगी, एक सच्ची माँ के साथ। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप सभी का शुक्रिया।